तो मैं अपनी गाल को मसलते हुए बोला, ये क्या तुम हर वक्त मेरी गाल पर चुटकियाँ काटती रहती हो? तो सद्दफ बोली, मेरी मर्जी, मैं तो काटूंगी, जाओ जो करना है कर लो। तो मैंने कहा, जिस दिन मैंने काटी ना तो उस दिन तुमने रोने लग जाना है। इसी दौरान हम पुल क्रॉस करके गांव की तरफ आ गए थे। मैंने कहा, बस ये बातें करने के लिए मुझे बुलवाया था? तो सद्दफ बोली, और क्या करना था? मैंने कहा, कुछ भी नहीं, मेरा मतलब है कि कुछ देर इधर कहीं बैठकर बातें करते हैं, फिर चले जाएंगे। वैसे भी तो तुम्हारी एकेडमी की छुट्टी में अभी 2 घंटे पड़े हैं और घर तक आते भी आधा घंटा लग जाना है। तो सद्दफ बोली, नहीं यासर, मुझे डर लगता है, अगर किसी गांव वालों ने देख लिया तो तुम सोच भी नहीं सकते कि हमारे साथ क्या होगा। तो मैंने कहा, यार हम इधर कहीं छुप कर बैठ जाते हैं जहाँ से हमें कोई देख भी नहीं सकता। तो सद्दफ बोली, पागल, इधर किधर ऐसी जगह है जहाँ कोई हमें देख नहीं सकता। तो मैंने सद्दफ का हाथ पकड़ा और कहा, चलो तो सही। सद्दफ अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली, तो पागल तो नहीं हो? हाथ तो छोड़ो मेरा, तुम आगे आगे चलो, मैं तुम्हारे पीछे पीछे आती हूँ, मगर मेरी एक शर्त है। तो मैंने पूछा, क्या शर्त है जनाब की? तो सद्दफ बोली, अगर मुझे वो जगह महफूज ना लगी तो मैं फिर उधर नहीं रुकना। तो मैंने कहा, यार चलो तो सही, एक दफ़ा पसंद ना आए जगह तो बेशक चली जाना। ये कहकर मैं सद्दफ के आगे आगे चलने लग गया। सद्दफ ने चारों तरफ का जायज़ा लिया तो उसे भी जगह पसंद आ गई। अब वो जगह पहले से भी ज़्यादा महफूज थी, क्योंकि उसको दोनों अतराफ मकई उगी हुई थी, जो अब इतनी ऊंची हो चुकी थी कि हम खड़े भी होते तो कोई हमें देख नहीं सकता था। सद्दफ और मैं टाली के औंठ में एक दूसरे के सामने घास पर बैठ गए। सद्दफ बोली, यासर, तुम्हें इस जगह का कैसे पता है? तो मैंने कहा, गर्मियों में हम जब लुकन मिट्टी खेलते थे तब हम इधर आकर छुप जाते थे। तो सद्दफ बोली, कौन कौन? मैंने गली के 2-3 लड़कों का नाम लेते हुए बताया, हम सब इधर ही आकर छुपते थे। तो सद्दफ बोली, उज़्मा और नसरीन भी तुम्हारे साथ होती थीं? मैंने कहा, नहीं यार, वो इतनी दूर आने से डरती थीं, इसलिए वो पीछे कपास में ही छुप जाती थीं। तुम चीज़ क्या हो? मुझे तो तुमने परेशान करके रखा हुआ है। मैंने कहा, वो कैसे जी? तो सद्दफ बोली, तुम्हारी उम्र कितनी है? तो मैंने कहा, यही कोई 16 साल। तो मैंने कहा, वो कैसे? तो सद्दफ बोली, ज़्यादा मासूम बनने की एक्टिंग मत करो, तुम अच्छी तरह जानते हो मैं क्या कहना चाह रही हूँ। तो मैंने फिर मासूम सा चेहरा बनाते हुए कहा, सच्ची मुझे नहीं पता कि तुम ऐसा क्यों कह रही हो। तो सद्दफ बोली, अपनी हरकतों पर गौर करो, खुद ही समझ आ जाएगी। सद्दफ बोली, एक तो तुम ड्रामे बहुत करते हो। तो मैंने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा, यार ड्रामे कैसे? मुझे दुख होता है जब मेरी सच्ची बात सुनकर भी तुम उसे झूठ समझती हो। तो सद्दफ बोली, यासर, मुझे डर लगता है कहीं तो मुझे धोखा ना दे दो। मैंने कहा, अगर तुम्हें ऐसे लगता है तो फिर आज के बाद मैं तुम्हें शक्ल भी नहीं दिखाऊंगा। यासर, तुम्हें नहीं पता तुम मुझे कितने प्यारे लगते हो। और सद्दफ को चलने का कहा तो सद्दफ चलने लगी, तो फिर एकदम लड़खड़ाई। सद्दफ बोली, यासर, मुझसे नहीं चला जा रहा, तुम जाओ, मैंने अभी नहीं जाना। तो मैंने उसे कहा, यार पागल हो क्या जो ऐसी बातें कर रही हो? मैं तुम्हें कैसे इस हाल में छोड़कर जा सकता हूँ? मुझे तो बस तुम्हारी इज्जत का ख्याल है, अगर किसी ने देख लिया तो क्या बनेगा? मेरा रंग उड़ा हुआ था, मेरे चेहरे से परेशानी और खौफ साफ नज़र आ रहा था, जिसको सद्दफ ने भी नोट कर लिया था। ऐसे तकरीबन हमें आधा घंटा ऐसे ही गुजर गया। सद्दफ कभी बैठती, कभी खड़ी होती और कभी आहिस्ता आहिस्ता से इधर उधर चलती, और मैं खाले के बने पर खड़ा होकर इधर उधर देखता रहा। कोई आ तो नहीं रहा। मज़ीद कुछ देर बाद सद्दफ ने मुझे चलने को कहा तो मैं उसका हाथ पकड़कर उसके साथ साथ खाले पर बनी एक छोटी सी पुली की तरफ चल पड़े, क्योंकि सद्दफ से अब खाला तो नहीं फलांगा जा सकता था, और मैं कोई इतना भी शेर जवान नहीं था जो उसे उठाकर छलांग लगाकर दूसरी तरफ चला जाता।
میں نے صدف کو کہا یار اگر ایسے چلو گی تو ہر دیکھنے والے کی نظر تم پر پڑے گی اور تمہاری امی کو بھی شک ہو جائے گا، خود کو سنبھالو یار۔ تو صدف تھوڑا غصے سے بولی اتنی فکر تھی تو میرے ساتھ یہ ظلم نہ کرتے، یہ سب تمہارا ہی کیا درا ہے۔ میں نے کہا یار مجھے اگر پتہ ہوتا تو میں کبھی بھی ایسا کرنے کے بارے میں سوچتا بھی نہ۔ میں نے کہا اب معاف بھی کر دو۔ تو صدف بولی معاف تو تم مجھے کر دو۔ میں نے کہا یار اب ایسے غصہ تو نہ کرو۔ تو صدف جھنجھلا کر بولی میری زندگی برباد کر دی اور میں غصہ بھی نہ کروں۔ میں نے روحان سے ہو کر صدف کو کہا مجھے سزا دو جو تمہارا دل کرے۔ صدف بولی سزا میں نے کیا دینی ہے، جو تم نے مجھے سزا دی ہے میرے لیے وہی کافی ہے۔ ایسے ہی ہم گلے شکوے کرتے گاؤں کی طرف چلے جا رہے تھے۔ صدف کی حالت کافی بہتر ہو چکی تھی اور اس نے کافی حد تک خود پر کنٹرول کر لیا تھا اور اس کی چال بھی کافی بہتر ہو گئی تھی۔ صدف شرم اور غصے اور رونے والے ملے جلے انداز میں میرے مکہ مارتے ہوئے بولی میرا اب مذاق اڑا رہے ہو نا؟ تو میں نے استفسار کرتے ہوئے کہا نہیں جناب، میری اتنی جرت کہاں کہ یہ گستاخی کروں۔ تو صدف تھوڑا سا ہنسی اور بولی چل آیا وڈا، اور پھر ہم چلتے چلتے گاؤں پہنچ گئے اور صدف کو میں گلی کے نکڑ پر چھوڑ کر گھر واپس آ گیا۔ شام کو ہم ٹیوشن کے لیے گئے تو صدف کی امی نے بتایا آج چھٹی کرو، تمہاری باجی کی طبیعت صحیح نہیں ہے۔ عظمیٰ نے آنٹی سے پوچھا کیا ہوا ہے باجی کو؟ تو آنٹی بولی پتہ نہیں، جب سے اکیڈمی سے آئی ہے تب سے لیٹی ہے اور ہلکا سا بخار بھی ہے، کہتی ہے کہ اکیڈمی میں بھی الٹیاں آتی رہی ہیں۔ تو ہم صدف کے کمرے کی طرف جانے لگے تو آنٹی نے آواز دی ابھی وہ سو رہی ہے اور اس نے کہا تھا کہ اسے کوئی جگائے نہ، اور ہم آنٹی کی بات سن کر واپس آ گئے۔ اگلے دن ویسے ہی چھٹی تھی، دوسرے دن میں 11 بجے تک گھر ہی رہا۔ پھر مجھے صدف کا خیال آیا کہ وہ کیا سوچے گی کہ میں اس کا پتہ بھی نہیں کرنے آیا، تو میں گھر سے نکل کر سیدھا صدف کے گھر جا پہنچا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، میں جیسے ہی اندر داخل ہوا تو سامنے برآمدے میں صدف کا ابو بیٹھا ہوا تھا اور اپنے پاؤں کے ناخن کاٹنے میں مصروف تھا۔ میں اسے دیکھ کر ایک دم رک گیا اور واپس پلٹنے کے لیے مڑا ہی تھا کہ پیچھے سے انکل کی آواز آئی کیویں آیا ہے کاکا؟ میں نے انکل کی طرف منہ کیا اور کہا میں باجی کا پتہ کرنے آیا تھا اور باجی سے پوچھنا تھا کہ صبح ہم پڑھنے آ جائیں۔ تو انکل مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے بولے جاؤ اندر کمرے میں چلے جاؤ، ادھر ہے تمہاری باجی۔ میں جی کہا اور سہما صدف کے کمرے کی طرف چل دیا۔ میں کمرے میں داخل ہوا تو صدف رضائی لے کر لیٹی ہوئی تھی اور اس کی امی اس کے سرہانے کی طرف بیٹھی صدف کا سر دبا رکھی تھی۔ میں نے اندر جا کر سلام کیا تو آنٹی نے میرے سر پر پیار دیا۔ صدف نے جب میری آواز سنی تو اس نے میری طرف دیکھا بھی نہیں اور آنکھیں بند کر لی۔ میں نے آنٹی سے پوچھا کیسی طبیعت ہے باجی کی؟ میں آنٹی سے بات کرتے ہوئے صدف کے چہرے کی طرف ہی دیکھ رہا تھا۔ میں نے جیسے ہی آنٹی سے باجی کا پوچھا تو صدف نے آنکھیں کھول کر مجھے گھورا جیسے کچھ کہنا چاہ رہی ہو۔ دوستو اس کی اگلی قسط کل اپلوڈ کی جائے گی۔ تھینک یو۔